په سوات معلم جبه کې 12 کال وړاندې د وسلوالو لخوا تباه شوي هوټل یو ځل بیا جوړ شوی دی. د هوټل باقاعده پرانسته مولانا طارق جمیل صاحب وکړه او په دغه موقع په ټول ملک کې د امن او ترقۍ دپاره خصوصي دعاګانې وغوښتې. د سوات سیلاني سیمه ملم جبه چې کال 2008 کې وسلوالو طالبانو چیرلیب او هوټل تباه کړی یو ځل بیا پکې د خیبر پختونخوا حکومت لخوا د بیا ودانۍ عمل روان دی. په دغه لړ کې د ملم جبې په سر کې د 5 سټار هوټل جوړېدو وروسته مولانا طارق جمیل د هوټل باقاعده پرانسته وکړه. مولانا طارق جمیل په دغه مهال ویل چې دوی په ټول ملک کې د امن او ترقۍ لپاره دعاګانې کوي. इस इलाके में मैं पहली दफ़ा आया हूँ तो अल्लाह ने हमें सारा मुल्क ही बहुत खूबसूरत दिया है. जितना हमारा शुमाली इलाका जात हैं अल्लाह ने मुझे 6 बर-ए-आज़म फिराए हैं और एक दफ़ा नहीं कई बार फिराए हैं. और मैं अफ्रीका के बड़े फ़कीर मुल्कों में भी गया हूँ और यूरोप के खूबसूरत मुल्कों में भी गया हूँ. अल्लाह के फ़ज़ल से हमारा देश हमारे इलाके किसी भी मुल्क से कम नहीं. खुशी की बात है कि सवात जैसे खूबसूरत तरीन इलाके में मालम जबा के ऊपर दोबारा रौनकें बहाल हो गई हैं और यहाँ पे पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा ब्रांड नेम जो कि पर्ल कॉन्टिनेंटल है यहाँ पे फुल फ्लेज तो अभी हम नहीं कह सकते कि ओपन हो गया लेकिन इट्स अ सॉफ्ट ओपनिंग. ملم جبه کې د هوټل په پرانسته سیلانیانو د خوشحالۍ څرګندونې کړي. دوی ویل چې دې سره به په علاقه کې د ترقۍ او د روزګار نوي دروازې پرانستی شي. जी माशाल्लाह से होटल बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत लोकेशन पे है, वेदर बहुत अच्छा है. जब हम लोग आए तो हमें भी कोई मसला मसाइल नहीं पेश आया और माशाल्लाह से आज जब हम लोग मौलाना तारिक जमील जैसी हस्ती से मिले हैं तो हमारे लिए हमारी खुशकिस्मती है कि हम उनसे मिल सके. उन्होंने सुबह इस होटल का इफ्तिताह किया है. बहुत अच्छा लगा. यहाँ का लोकेशन बहुत अच्छी है, वैलीज़ हैं यहाँ पे, बहुत खूबसूरत वेदर है. और दूसरा आज मौलाना साहब आए हुए हैं, उनसे मिलने का मौका मिला. आज ओपनिंग थी, इतने अच्छे दिन पे हम आए एंड आप लोग भी सब लोग आए. د سوات سیلاني سیمه ملم جبې ته کالو سر سیلانیان تک کوي چې ترې یو اړخ ته سیلګرو ته د سیل پر امن او ښایسته ځای لیدو موقع ترلاسه شي نو بل خوا د سیلانیانو له وجې د سیمې په زرګونو آبادۍ ته د روزګار وسیلې هم میلاویږي. نیاز احمد خان، مشرق ټي وي، سوات.